बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंसारी लॉ चैम्बर यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलीम असर इंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट। मेरी आपसे इल्तमास है कि आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी तरफ से बनाई गई वीडियो जो है वो बर वक्त मिल सके। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में ये बात वाज़ेह की थी कि वरासत जो है वो किस तरह तकसीम होती है और इसके अलावा भी वरासत के मामलात में फ़ैमिली के दरमियान और रिश्तेदारों के दरमियान मुख्तलिफ़ जो इश्यूज़ पैदा होते हैं उनका क्या हल है। एक मामला अक्सर देखने में आया है कि वारिस अभी ज़िंदा होता है जिसके नाम प्रॉपर्टी होती है, तो जो उसके वारिस जिन्होंने उनका वारिस बनना होता है फौत होने के बाद वो पहले ही घर में ना एक झगड़ा पैदा कर लेते हैं कि जी मुझे हिस्सा दे दो, मुझे हिस्सा दे दो। बाप खुद मांग रहा है, बाप बेटा खुद मांग रहा है, बाप जो है वो देना नहीं चाहता, वो इनसिक्योर फील करता है। तो इसका भी एक हल है कि वालिद जो है अपनी हयाती में या वालदा अपनी हयाती में जिसकी प्रॉपर्टी है वो जितने उसके लीगल हेयर्स हैं उनको इकट्ठा करके एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जाता है जिसको कहते हैं फैमिली सेटलमेंट। उस फैमिली सेटलमेंट को आप लिखवा कर कचहरी में वकला हजरात से उसको बाकायदा सब रजिस्ट्रार जहाँ से रजिस्ट्रियाँ होती हैं वहाँ से आप रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। अगर वो नहीं आप करवाना चाहते तो आप उस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पे ख़ानदानी जिसको हम तकसीम कहते हैं, फैमिली सेटलमेंट कहते हैं, बज़रिया अदालत आप उससे डिग्री ले सकते हैं कि जब ये शख्स फौत हो जाए तो जो इसके वारसान है वो इस तरीके से जिस तरह के वारिस ने चाहा है वो अपने अपने हिस्सों पर काबज़ हो जाएं या अपने अपने हिस्से ले लें, तो ये मामला भी हल हो सकता है। हमारा दूसरा इशू जो है सोसाइटी में वो ये है कि बाज़ औक़ात वालिदैन अपने बच्चों की गैर कानूनी हरकत की वजह से तंग होते हैं और वो अपने बच्चे को या अपनी बेटी को आग कर देते हैं जिसको रिपेडिएशन कहते हैं। तो उसका अक्सर लोग सवाल करते हैं कि जब वो वारिस जो है फौत हो जाता है एक बेटा या बेटी को जिसको कि उसने अपनी ज़िंदगी में आग किया होता है, क्या वो अपने वालिद या अपनी वालदा की जायदाद में से हिस्सा ले सकता है? तो बिल्कुल वो उसी तरह हिस्सा लेगा जिस तरह के दूसरे वारसान लेते हैं। ये आकनामा उसको वरासत से महरूम नहीं कर सकता। तीसरा इशू जो है हमारी सोसाइटी में वो हिबा है, गिफ्ट जिसको हम कहते हैं। तो वो वालिद जो है वो या वालदा है जो जिसकी प्रॉपर्टी है वो जिसको चाहे अपनी हयाती में हिबा कर सकता है। और हिबा के लिए जो 3 चीज़ें नेसेसरी हैं, ज़रूरी हैं, वो ये है कि वो इजाब करे, कबूल करे और उसको पोजेशन डिलीवर कर दे। पहले वो उसको कहे कि मैं आपको देना चाहता हूँ, वो कहे कि मैं लेना चाहता हूँ, फिर उसके बाद उसको कब्ज़ा दे दिया जाए तो ये हिबा कंप्लीट हो जाता है। इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता बशर्ते कि वो हिबा ऑन द बेसिस ऑफ फ्रॉड ना किया गया हो, कि जो हिबा करने वाला है उसके नॉलेज में ना हो, किसी और तरह से हिबा करवा लिया गया तो तब तो उसे चैलेंज किया जा सकता है। लेकिन अगर हिबा उसने खुद किया है जो अपनी प्रॉपर्टी का किसी शख्स को भी, तो वो उसको पूरा इख्तियार है कि वो प्रॉपर्टी गिफ्ट कर सकता है। चौथा इशू ये है कि जिस तरह इमूवेबल प्रॉपर्टी है जैसे ज़मीन, ज़रई ज़मीन है, शहर की जायदाद है, मकान है, ये इमूवेबल प्रॉपर्टी है जिसको, और एक दूसरी प्रॉपर्टी है जो कि इमूवेबल नहीं है बल्कि मूवेबल है, यानी वो जैसे बैंक में पैसे पड़े हुए होते हैं या असासे हैं, बॉन्ड्स है, ये सारे के सारे जो है ना इमूवेबल प्रॉपर्टी है। तो इसको हासिल करने का वही तरीका है कि आप बज़रिया अदालत इसको अपने वर्सा के दरमियान डिसाइड करवाएंगे कि ये हमारे वर्सा हैं। बज़रिया वकील आपको ये सक्सेशन सर्टिफिकेट इसको कहते हैं, सर्टिफिकेट जाननशीनी, तो वो आप हासिल करेंगे। इसका प्रोसीजर भी वही है कि जिस रेशो के हिसाब से आपको वो प्रॉपर्टी
جائیداد وغیرہ ملنی ہے، اسی ریشو کے لحاظ سے یہ جو آپ کے اثاثہ جات ہیں مرنے والے کے وہ اپنے ان کے ورثہ میں تقسیم ہوں گے، لیکن اس کا طریقہ کورٹ کے ذریعے طے کیا جاتا ہے، جو کورٹ سے ڈگری لینے کے بعد، کیونکہ بینک میں پیسے پڑے ہوتے ہیں تو وہ کورٹ ڈگری دیتی ہے اور پھر اس کو ہم ذریعہ بینک جا کے لے لیتے ہیں۔ لیکن آج کل گورنمنٹ نے نادرا کے ذریعے بھی یہ طریقہ اپنایا ہوا ہے، لیکن اس میں پارٹی کی اپنی مرضی ہے کہ اگر وہ چاہے تو نادرا کے ذریعے سکسیشن سرٹیفکیٹ حاصل کر لے، سرٹیفکیٹ جانشینی، یا وہ عدالت کے ذریعے حاصل کر لے۔ نیکسٹ ایشو جو ہے سوسائٹی میں وہ یہ ہے کہ جب ایک جو وارث ہے وہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کے جو لیگل ہیئرز ہیں ان میں اگر نابالغ لوگ ہیں، نابالغ لوگ جو ہیں وہ اپنی جائیداد کس طرح استعمال کریں گے، تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ بذریعہ عدالت جو ہے وہ اس کا جو وارث ہے، والدہ ہے یا والد ہے یا بھائی ہے یا بہن ہے یا اس کے بلڈ ریلیشن کے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ کورٹ سے ایک گارڈین سرٹیفکیٹ لیں گے کہ یہ بچہ جو ہے یہ بچی جو ہے یہ نابالغ ہے، میں اس کی جائیداد کا اور ذات کا ولی مقرر ہونا چاہتا ہوں۔ تو اس طرح وہ اس کی جو پراپرٹی ہے، جو اثاثے پڑے ہوئے ہیں بینک میں، یا اس کی جو جائیداد ہے، زمین ہے، زرعی رقبہ ہے، تو اس کے تمام معاملات کو وہ گارڈین دیکھے گا، لیکن اس کے اوپر جو واچ کرے گی وہ گارڈین کورٹ کرے گی۔ اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کے رقم جو پڑی ہوئی ہے نابالغ کی اس کو استعمال کرے بچے کی ویلفیئر کے لیے، نابالغ کی ویلفیئر کے لیے، تو اس کے لیے بھی اس کو اجازت لینا پڑے گی گارڈین کورٹ سے، اور ہر 3 مہینے کے بعد باقاعدہ اسے حساب کتاب دینا پڑے گا کہ یہ اس کی رقم میں نے نکلوائی تھی، یہاں پہ میں نے خرچ کی تھی۔ بہت ناممکن ہے کہ نابالغ کی پراپرٹی کو کوئی آدمی امبیزلمنٹ کر لے، جب تک کورٹ کے نالج میں نہیں آتا تو وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے، لیکن اگر کورٹ کے نالج میں یہ بات آ جائے کہ کسی مائنر کی پراپرٹی ہے یا ویلیویبل ایسٹس ہیں اس کے، تو اس کو کوئی آدمی جو ہے وہ ہڑپ نہیں کر سکتا، وہ اس کو بذریعہ کورٹ ہی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ ڈیل کیا جائے گا، تاکہ جب بچے 21 سال کے ہو جائیں گے نابالغ جو ہیں تو پھر وہ بذریعہ عدالت میں درخواست دیں گے کہ جی ہم بالغ ہو گئے ہیں، ہماری پراپرٹی ہمارے حوالے کر دی جائے، ہمارے اثاثے ہمارے حوالے کر دیے جائیں جو بینک میں پڑے ہوئے ہیں، تو پھر کورٹ جو ہے باقاعدہ ڈائریکشن دیتی ہے اور وہ ان کے خود مالک ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، میں نے اس ویڈیو میں 7-8 ایشوز جو ہیں ہمارے برننگ ایشو جو ہیں ہماری سوسائٹی کے وہ ڈسکس کیے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی میری آپ سے التماس ہے کہ اگر کوئی آپ کا ایشو ہو تو آپ مجھے کمنٹ کریں یا اس پہ مجھے آگاہ کریں میرے یوٹیوب چینل پہ، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا جب وہ زیادہ مقدار میں میرے پاس ہو جائیں گے تو اس کے لیے ایک اسپیشل جتنے دوستوں نے کویشچن کیے ان کے علیحدہ جواب دیے جا سکیں گے۔ میری آپ سے التماس ہے کہ آپ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں، اور تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ تو نیکسٹ جو میری ویڈیو ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ جو آئے گی وہ اہل تشیع یعنی فقہ جعفریہ کے تحت جو ہے ہماری تقسیم جو ہے وہ کس طرح ہوتی ہے اس کو ہم ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔